नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान भर में सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है। पूरी कौम सैलाब से मुतासरा अफराद के साथ न सिर्फ शाना बशाना खड़ी है बल्कि इनकी हर मुमकिन मदद भी कर रही है। पूरी कौम सैलाब ज़दगान की मदद में मसरूफ है तो वहीं चूचू का मुरब्बा हुकूमत इस नाजुक सूरत हाल में भी सियासत करने में मसरूफ है। एक तरफ ये लोग इमरान खान की मिन्नत समाजत कर रहे हैं कि वो हमारे साथ आकर बैठ जाएं ताकि बेहतर तरीके से सैलाब मुतासरीन तक इमदाद पहुंचाने का मैकेनिज्म तय कर लिया जाए। दूसरी तरफ वज़रा आकर इमरान खान और तहरीक इंसाफ पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाते हैं और साजिशें करने के ताने देते हैं। अगर हम मान लें कि इमरान खान साजिशी और गद्दार हैं तो फिर आप इसके खिलाफ केस बनाएं और अदालत जाएं। फिर क्यों बार बार इसकी तरफ मुज़ाकरात का हाथ भी बढ़ाते हैं, लेकिन मौका मिलते ही बगल में छुपाया हुआ खंजर भी पीठ में घोंपने से नहीं चूकते। भानमती का कुंबा आजकल इस कदर परेशान क्यों है और इन सब की कांपें क्यों टांग रही हैं, इसका मुकम्मल अहवाल आपको आगे चलकर बताया जाएगा। एक और अहम डेवलपमेंट भी आपके साथ शेयर करें कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सिंध हुकूमत के खिलाफ एक तरह से चार्जशीट पेश कर दी। सिंध में करप्शन, लाकानूनियत, बेअमनी और बैड गवर्नेंस का तो सूबे का हर बासी गवाह है कि 2008 से मुसलसल सिंध पर मुसल्लत जरदारी टोले ने पूरे सूबे को मोंजो दड़ो बना दिया है और अब इसकी गवाही पाक फौज के सालारे आला जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भी दे दी है। जिस वक्त पूरा मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, ऐसे में इम्पोर्टेड हुकूमत ने महंगाई, बेरोजगारी और सैलाब के सताए गरीब और परेशान हाल लोगों को बिजली का झटका देने की तैयारी कर ली है। हुकूमत ने एक बार फिर बिजली महंगी कर दी है। अवाम रजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में मुसल्लत होने वाली मरासला हुकूमत से सवाल कर रहे हैं कि आखिर वो चाहती क्या है। पूरी दुनिया में जब कभी इस किस्म की कोई आफत आती है तो उस इलाके के तमाम टैक्सेस और यूटिलिटी बिल्स वगैरह माफ कर दिए जाते हैं, लेकिन ये अवाम दुश्मन शोबाज सरकार इस मुश्किल घड़ी में बजाय अवाम को रिलीफ देने के इनकी तकालीफ में मजीद इजाफा करने जा रही है। नाज़रीन ग्रामी, हमने कल की वीडियो में आपको बताया था कि ये नाअहल टोला सैलाब ज़दगान की आड़ में अपने तमाम मजमूम मकासद पूरे करना चाहता है। मुस्लिम लीग नून की मोदी और बीजेपी से दोस्ती और ताल्लुक कोई नई बात नहीं है। माजी में जब भारतीय जनता पार्टी के लीडर अटल बिहारी वाजपेयी वज़ीर आज़म थे तो वो अपने दोस्त नवाज शरीफ से मुलाकात करने लाहौर आए थे। इसी तरह 2013 में इंतखाबात जीतने के बाद नवाज शरीफ भी भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए भारत गए। मोदी से दोस्ती निभाने के लिए वज़ीर आज़म साहब ने हुर्रियत क़यादत से मुलाकात तक करने की जहमत गवारा नहीं की थी। इसके बाद मोदी का अचानक बगैर वीज़े और पासपोर्ट के भारत के सबसे बड़े दहशतगर्द और हजारों पाकिस्तानियों के कातिल अजीत डुअल के साथ पाकिस्तान आना और जाती उम्रा में तन्हाई में नवाज शरीफ से मुलाकात करना, इसके बाद उफा में नरेंद्र मोदी और नवाज शरीफ की खुफिया मुलाकात होना, यह सिलसिला बहुत ही तवील है जो डॉन लीग्स पर जाकर रुकता है। खैर, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का यह वतीरा रहा है कि वो इंडिया के लिए नरम रवैया रखती है। अब एक बार फिर इन्होंने सैलाब मुतासरीन की आड़ में भारत से तिजारत खोलने की प्लानिंग कर ली है। इमरान खान की हुकूमत ने 5 अगस्त 2019 के भारतीय इक़दामात के बाद तिजारत बंद कर दी थी। भारत से तिजारत बंद करने का कोई भी ना मुतालबा करता है और ना ही कोई इसका हामी है। पूरी कौम सिर्फ ये चाहती है कि भारत से दोस्ताना ताल्लुकात एक तरफा हरगिज ना हो। भारतीय एजेंसी राह अपने कारिंदों के जरिए वतन अजीज में आग और बारूद का खूनी खेल खेलती रहे और हम इनसे दोस्ती की पींगे बढ़ाते रहें, ये नहीं हो सकता। भारत की 6 लाख फौज मकबूजा कश्मीर में मजलूम, बेगुनाह और निहत्ते नौजवानों को उठाकर जाली मुकाबलों में शहीद कर दे, हमारी मुसलमान बहनों की असमतें तार तार कर दे और हम भारत से चंद टकों की खातिर तिजारत करते फिरें। इस गैरतमंद की कौम ये गवारा नहीं करती और ना ही अवाम का समंदर इस इंपोर्टेड हुकूमत को ये सब कुछ करने देगा। दोस्तों, कल शहबाज शरीफ ने इमरान खान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया और आज इन्होंने वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक को इशारा कर दिया कि वो इमरान खान के खिलाफ झूठे इल्जामात लगाएं। ख्वाजा साद रफीक प्रेस कॉन्फ्रेंस के आगाज में तो सैलाब से होने वाली तबाहकारियों पर भाषण देते रहे और मुतासरीन की मुश्किलात बयान करते रहे। अब कोई इनसे पूछता कि हजूर, मुतासरीन की ये तकालीफ तो टीवी के जरिए हम भी देख रहे हैं, आप हुकूमत में हैं, आप बताएं कि आपने आखिर क्या इक़दामात किए हैं। लेकिन किसी माई के लाल में इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो वजीर रेलवे से सवाल कर सकता। ख्वाजा साद रफीक ने पीटीआई पर इल्जाम लगाया कि भारत और पीटीआई मिलकर ये चाहते थे कि पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम ना मिले। अल्लाह का शुक्र है कि आर्जी रिलीफ मिल गया है, लेकिन असल टारगेट पाकिस्तान की मईशत की बहाली है।
سعد رفیق کا کہنا تھا کہ جنگل میں آگ لگ جائے تو درندے بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس میں فلڈ ریلیف کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا، جس میں تمام وزرائے اعلیٰ کو مدعو کیا گیا۔ سعد رفیق نے دعویٰ کیا کہ عمران خان کی ہدایت پر پنجاب، خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کو کانفرنس میں شرکت نہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ خواجہ سعد رفیق نے عمران خان کو مخاطب کر کے کہا کہ ملک دیوالیہ پن کی سٹیج پر ہے، 4 حکومتیں آپ کے پاس اور آپ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ریاست چلانا کھلنڈرے لوگوں اور سازشی لوگوں کا کام نہیں ہے۔ دوسروں کو جانور کہنے والے خود سوچیں کہ وہ کہاں کھڑے ہیں۔ پاکستان کو بنانا سٹیٹ بنانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ ناظرین گرامی، نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی یعنی نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں 4 روپے 34 پیسے اضافے کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق سی پی پی اے نے بجلی کی قیمتوں میں 4 روپے 69 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست دائر کی تھی، جس پر عمل درآمد کرتے ہوئے نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں 4 روپے 34 پیسے کا اضافہ کر دیا۔ قیمتوں میں اضافے کی منظوری جولائی کے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی مد میں کی گئی ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے صارفین پر 35 ارب روپے سے زائد کا بوجھ پڑے گا۔ دوستو، یہ فیول ایڈجسٹمنٹ کا چکر بھی کافی دلچسپ ہے۔ اس کی مثال آپ ایسے لے لیں کہ اگر آج آپ نے ایک سموسہ 20 روپے کا لے کر کھایا ہو، لیکن اگلے مہینے دکاندار آپ کو روک لے اور کہے کہ جناب پچھلے مہینے جو سموسہ آپ نے کھایا تھا، اب چونکہ تیل کی قیمت بڑھنے سے وہ سموسہ 25 روپے کا ہو گیا ہے، لہٰذا آپ بقایا 5 روپے ادا کر دیں۔ بجلی کی ڈسٹریبیوشن کمپنیوں نے عوام کے ساتھ مذاق لگا رکھا ہے، لیکن انہیں کوئی روکنے والا ہے اور نہ ہی ٹوکنے والا، یہ بس اپنی منمانی کرتے پھرتے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، آرمی چیف ان دنوں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے دورے پر ہیں۔ سندھ اور بلوچستان کے بعد پاک فوج کے سالار اعلیٰ نے خیبر پختونخوا کا دورہ کیا۔ آرمی چیف نے سوات کا دورہ کیا اور کالام، بحرین، خوازہ خیل اور مٹا میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کا جائزہ لیا۔ آرمی چیف کے اس دورے میں 2 بہت ہی اہم ترین باتیں تھیں۔ ایک تو جنرل قمر جاوید باجوہ نے برہمی کا اظہار کیا کہ پانی کی گزرگاہوں پر کیوں اور کیسے تعمیرات کی اجازت دی گئی۔ 2010 میں آنے والے سیلاب میں بھی ان علاقوں میں تباہی ہوئی تھی، اس کے باوجود کالام میں دریا کنارے ہوٹلز بنانے کی اجازت کیوں دی گئی؟ ان تعمیرات کی اجازت دینے والوں کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ دوسری اہم بات یہ تھی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے انڈائریکٹلی خیبر پختونخوا حکومت کی کارکردگی کو سراہا اور ساتھ ہی سندھ حکومت کے خلاف چارج شیٹ یا فرد جرم پیش کر دی۔ آرمی چیف نے کہا کہ یہاں پر یعنی خیبر پختونخوا میں اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ کے پی میں زیادہ مسئلہ اس لیے نہیں ہوا کیونکہ وہاں پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں تھی۔ جیسے ہی سیلابی صورتحال ہوئی، فوری طور پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی، لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا اور پانی کی نکاسی کا بندوبست کیا گیا۔ آرمی چیف نے خود میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ سندھ کی حالت بہت زیادہ خراب ہے، وہاں سڑکوں پر 4-4 فٹ پانی کھڑا ہے۔ سندھ میں زیادہ سنگین صورتحال اس لیے ہوئی کیونکہ وہاں پر پیپلز پارٹی کے جاگیرداروں، وڈیروں اور سرداروں نے اپنی زمینیں بچانے کے لیے پانی کا رخ غریبوں اور کچی بستیوں کی جانب موڑ دیا ہے، جس کے باعث ان بے ضمیر وڈیروں اور سرداروں کی زمینیں تو بچ گئیں، لیکن غریبوں کی پوری بستیاں اور دیہات صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، آپ اپنی آنکھوں سے سندھ کی تباہی دیکھ کر آئے ہیں۔ خدارا مخلوق خدا پر ظلم ڈھانے والے ان وڈیروں کو عبرت کا نشان بنا دیں، قوم آپ کو دعائیں دے گی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاکستان کی حفاظت کرے اور عوام کو اس قسم کے خودغرض اور کمینے لوگوں کی شر سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔